आज मैं आपको CNC सेंटर सेट डीको पेंट में ग्रे कलर करने का तरीका बताऊंगा, तो आपने वीडियो पूरी देखनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल 3D अदनान समी पॉलिश। तो जी जनाब, ये मैंने पहले नंबर पे ले लिया है पानी वाला अस्तर। तो पहले नंबर पे मैं आपको पानी वाला अस्तर बनाने का तरीका बताऊंगा। तो मसलन कोरे नाक के ऊपर ये पानी वाला अस्तर, हम पहला कोड जो है पानी वाले अस्तर का लगाते हैं। तो कुछ भाई और कुछ दोस्त कहते हैं भाई जो पानी वाला अस्तर है ये 2 नंबर काम है। नहीं भाई, हम इसके अंदर आप करेलिक डालेंगे, अगर करेलिक डालेंगे तो ये अच्छा काम हो जाएगा, कोई मसला नहीं, ये मजबूत होता है। अगर आपने अच्छा काम करना है, मियारी काम करना है, तो आपने पानी वाले अस्तर के अंदर आपने यूवी बाउंड का करेलिक लाजमी डालना है। तो जी जनाब, ये मैंने पानी वाला अस्तर बना लिया है। अब मैं आपको लगाने का तरीका भी बताऊंगा। तो जी जनाब, अगर आप मेरे चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकन भी दबा देना, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी तक पहुंचती रहे। तो इंशाल्लाह मार्बल टेक्सचर के मुतालिक मैं ज्यादा तो ज्यादा मसलन वीडियो बनाता हूँ, और डीको पेंट के मुतालिक भी बनाता हूँ, और पॉलिश के मुतालिक भी बनाता हूँ। मसलन पॉलिश का कलर कैसे बनाया जाता है, पॉलिश पुराने नग के ऊपर, मसलन पुराने फर्नीचर के ऊपर पॉलिश कैसे की जाती है, तो वो भी मैं तरीका बताता हूँ। तो जी जनाब, ये मैंने पानी वाला अस्तर पहले लगा लिया। अब मैं प्राइमर बनाऊंगा, वो भी मैं आपको तरीका बताऊंगा। तो आपने वीडियो पूरी देखनी है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा तरीका इंशाल्लाह समझाऊंगा कि डीको पेंट कैसे किया जाता है। तो जी जनाब, ये मैंने 1 क्वार्टर प्राइमर का एक खाली बाल्टी के अंदर डाल दिया। तो ये मैं मसलन कलर की जो कंपनी है ये परल कंपनी है, ये भी बहुत अच्छी कंपनी है मसलन। तो इसके अंदर मैं 1 क्वार्टर गाढ़ा प्राइमर डाला है पहले मैंने, और 2 क्वार्टर मैंने थिनर के डाले हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद मैं आपको लगाने का तरीका भी बताऊंगा। तो जी जनाब, आपने वीडियो पूरी देखनी है। अगर आपने वीडियो पूरी देखनी मसलन देख ली तो इंशाल्लाह आपको डीको पेंट करने का सारा तजर्बा हो जाएगा इंशाल्लाह। तो जी जनाब मेरे प्यारे दोस्तों और मेरी प्यारी बहनें, ये मैंने मसलन प्राइमर लगाया। प्राइमर अगर आपने लगाना है तो 1 हाथ आपने लगा लेना है, आधा घंटा आपने रेस्ट देना है। आधे घंटा रेस्ट देने के बाद आपने दूसरा हाथ प्राइमर का लगाना है। तो जी जनाब, ये मैंने पहले प्राइमर लगा लिया। अब मैं सिल्वर कलर आपको मसलन इसका नंबर भी दिखा दिया, और कंपनी भी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कौन सी कंपनी है सिल्वर कलर की। तो इसको मैंने अच्छी तरह से मिक्स करना है पहले नंबर पे, क्योंकि इसकी जो स्पार्कल होती है वो नीचे बैठी हुई होती है। इसे मिक्स करना लाजमी होता है क्योंकि ये मेटेलिक कलर होता है सिल्वर। ये मैंने सिल्वर कलर एक खाली बाल्टी के अंदर पहले डाल दिया। उसके बाद अब मैं मसलन जो ब्लैक कलर का क्वार्टर है उसे खोलूंगा। ये भी परल कंपनी का है, बहुत ही अच्छी कंपनी है प्यारे दोस्तों। इस बाल्टी के अंदर मैं थोड़ा सा पहले ब्लैक कलर डालूंगा। इसे पहले मैं मिक्स करूंगा, देखूंगा कि ग्रे कलर बना है या नहीं। इसे थोड़ा सा मैं पतला कर लूंगा। इसके अंदर मैं 1 क्वार्टर पहले थिनर का डाल लूंगा। इसे मैं पतला करने के बाद देखूंगा अभी भी मसलन ग्रे कलर सही से नहीं बना, तो इसके अंदर मैं थोड़ा सा और ब्लैक कलर डालूंगा। ब्लैक कलर डालने के बाद इसे मैं थोड़ा सा और मिक्स करूंगा। अभी भी मेरे प्यारे दोस्तों सही से ग्रे कलर नहीं बना, तो इसमें मैं थोड़ा सा और डालूंगा ब्लैक कलर। ब्लैक कलर डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करूंगा। प्यारे दोस्तों, ग्रे कलर बन चुका है। तो अब मैं आपको लगाने का तरीका भी बताऊंगा। तो आपने प्यारे दोस्तों वीडियो पूरी देखनी है, इंशाल्लाह मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा तरीका डीको पेंट करने का बताऊंगा। अगर आप मेरे चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा देना, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी तक पहुंचती रहे। तो जी जनाब, आपने ग्रे कलर का भी 1 हाथ लगाने के बाद 10 मिनट या 20 मिनट के बाद आपने दूसरा हाथ लगाना है। हो सके तो आधा घंटा लाजमी रेस्ट देना है 1 हाथ लगाने के बाद। तो ये मैंने प्यारे दोस्तों ग्रे कलर जो है इसे लगाना है आपने, तो अच्छी तरह से इसे मिक्स भी पहले करना है लगाने से पहले। तो जी जनाब, ये मैंने ग्रे कलर पहले लगा लिया। उसके बाद अब मैं लगा रहा हूं L2 ब्लैक कलर की, क्योंकि इसके अंदर जो चिनोटी काम है, ये जो फूल बने हुए हैं, CNC काम किया हुआ है, तो इसके अंदर जो है ना मैं ब्लैक इंटीक लगाऊंगा और ऊपर से मैं सफाई कर लूंगा जब ये सूखेगी। तो प्यारे दोस्तों, आपने ऐसा करना है, एल इंटीक जो है ब्लैक कलर की आपने लगा लेनी है।
اور ایک کم از کم آپ نے 1 گھنٹہ لازمی اس کو خشک ہونے میں رکھنا ہے. خشک ہو جائے تو آپ نے ایک فوم کی مدد سے آپ نے اوپر سے صفائی کر لینی ہے. تو کیونکہ اس کا جو ڈیزائن ہے بہت ہی پیارا بنے گا اور خوبصورت ڈیکو پینٹ کا کلر باہر نکلے گا. تو جی جناب یہ میں نے پہلے مثلا ایل ٹوپ لگا دی. جب یہ خشک ہو گئی تو اس کو میں نے فوم کے ساتھ صفا کر دیا. دیکھو پیارے دوستو کتنی صفائی کے ساتھ یہ مثلا بن چکا ہے سینٹر سیٹ. تو ابھی بھی کلر سکیم جو ہے میری مکمل نہیں ہوئی. ابھی میں آپ کو گولڈن بنانے کا طریقہ بتاؤں گا, یونیک طریقہ. تو یہ میں نے پاؤڈر والا مثلا گولڈن کلر لے لیا, پاؤڈر والا گولڈن کلر ڈال دیا 1 کوارٹر کے اندر. اس کے بعد میں یلو ٹونر ڈالوں گا, 1121 مثلا نمبر ہے اس کا. تو تھوڑا سا میں یلو کلر ڈالنے کے بعد اس کو یلو ٹونر کہتے ہیں. اس کے بعد میں گوپیس کا ولیتی تھنر ڈالوں گا. تھوڑا سا میں ولیتی تھنر ڈالنے کے بعد اسے اچھی طرح سے پیارے دوستوں مکس کریں گے. مکس کرنے کے بعد میں آپ کو لگانے کا طریقہ بھی بتاؤں گا. تو پیارے دوستوں آپ نے ویڈیو پوری دیکھنی ہے. اگر آپ نے ویڈیو پوری دیکھ لی تو انشاءاللہ میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں آپ کو ڈیکو پینٹ کرنے کا مثلا جو طریقہ ہے آسانی کے ساتھ آپ سیکھ سکیں گے. تو یہ آپ نے فوم کی مدد سے ایسے ہی گولڈن لگانا ہے. تو پھولوں کے اندر پیارے دوستوں میں گولڈن لگانے کے بعد میں آپ کو اس کا مکمل کام انشاءاللہ دکھانے کی کوشش کروں گا. تو میں آپ کو ہارنر بنانے کا طریقہ بھی بتاؤں گا اور لگانے کا طریقہ بھی بتاؤں گا. تو کچھ دوست کہتے ہیں بھائی ہم جو ہارنر مثلا لگاتے ہیں تو کچرا آ جاتا ہے, پھٹ جاتا ہے, تو بھائی ایسا کیا کریں. بلکہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ کچھ دوست کہتے ہیں زیادہ مسئلہ یہ آتا ہے کہ ہارنر سوکھتا نہیں ہے. تو پیارے دوستو آپ نے ایسا کرنا ہے, ہارنر کے اندر آپ نے ولیتی تھنر 1 لیٹر ڈالنا ہے. اگر 1 ہارنر ہو تو اس کے اندر آپ نے 1 لیٹر ہارنر ڈالنا ہے. تو جی جناب میں آپ کو پہلے نمبر پہ ہارنر بنانے کا طریقہ بتا دیتا ہوں. یہ ہے ہارنر لیکر. مثلا 2 کوارٹر ہوتے ہیں, 1 ہارنر ہوتا ہے, 1 ہارنر لیکر ہوتا ہے. یہ ہارنر لیکر ہے. یہ ہارنر لیکر میں پہلے آدھا ہارنر لیکر ڈالوں گا کیونکہ ایک سینٹر سیٹ ہے, ایک ہی سینٹر سیٹ ہے, آدھا مثلا ہارنر میں لگاؤں گا. تو آدھا ہارنر بنانے کا طریقہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ کیسے بنانا ہے. تو یہ میں نے آدھا پہلے ہارنر لیکر ڈال دیا, اس کے بعد آدھا ہارنر ڈال دیا, اس کے بعد میں اب ڈال رہا ہوں ولیتی تھنر. تو جی جناب یہ ولیتی تھنر میں نے تھوڑا سا ڈال کے اسے اچھی طرح سے مکس کرنا ہے. جب آپ نے پیارے دوستو ہارنر بنانا ہے تو اسے آپ نے اچھی طرح سے مکس لازمی کرنا ہے, کیونکہ اگر ہو سکے تو آپ نے 20 منٹ جو ہارنر آپ نے بنانا ہے اسے اچھی طرح سے آپ 20 منٹ میں مکس کریں. مکس کرنے کے بعد آپ نے اسی طرح آپ نے ہارنر لگانا ہے گن کی مدد سے. تو پیارے دوستو 1 ہاتھ ہارنر کا لگانے کے بعد آپ نے آدھا گھنٹہ لازمی ریسٹ دینا ہے, کیونکہ جو ہارنر ہے نیچے پہلا ہاتھ خشک ہو جائے گا تو جب دوسرا ہاتھ لگے گا تو بہت ہی پیارا ہارنر لگے گا اور مثلا جو ہارنر ہے وہ گرے گا بھی نہیں, خوبصورت لگے گا. تو جی جناب یہ میرا مثلا جو سینٹر سیٹ CNC ہے گرے کلر میں تیار ہو چکا ہے. میں آپ کو اس کی فائنل لک بھی آپ کو دکھا رہا ہوں. تو دیکھو یہ تیار ہو چکا ہے. تو پیارے دوستو اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب بھی کر دینا اور بیل آئیکن بھی دبا دینا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی تک پہنچتی رہے. تو انشاءاللہ آپ نے کومنٹس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کرنا کہ میں ویڈیو اچھی بناتا ہوں یا نہیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.